अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं जी फॉर खरीदार। जी से शुरू होता है हर सवाल, तो आइए आपको दिखाते हैं कि आज वो कौन सी खबरें हैं कि जिन पर हम सवाल उठाएंगे। पनामा लीक्स का तूफान आला ऐवान तक पहुंच गया। अपोजिशन ने हुकूमत इंक्वायरी कमीशन मुस्तरद कर दिया। इंटरनेशनल कमीशन और ऑडिट का मुतालबा कर दिया। हुकूमत भी अपोजिशन की मानने के मूड में नजर नहीं आती। नून लीग का इक्तदार या अपोजिशन की साख, कोई एक चीज डूबेगी। कराची ऑपरेशन रॉ के इल्जामात और मुस्तफा कमाल के सियासी दबाव के बावजूद ज़िमनी इंतखाब में आज भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की कामयाबी से पेशकदमी जारी। क्या एक और इंतखाबी कामयाबी मुत्तहिदा की सियासी मजबूती की जामिन बनेगी? NA 245 और PS 115 में आज एक्शन से भरपूर इलेक्शन हुआ। कहीं तशद्दुद, कहीं बदइंतजामी। रेंजर्स और पुलिस की मौजूदगी में अमनो अमान गायब रहा। इलेक्शन कमीशन और सूबाई हुकूमत के इंतजामात पर संगीन सवालिया निशान उठ गए। और ज़िमनी इंतखाब से सिर्फ 6 घंटे पहले उम्मीदवार अमजदुल्ला की पार्टी तब्दीली PTI के लिए बड़ा सियासी धचका ही नहीं, सियासी हजीमत भी बनी। कराची में PTI का सुनामी समुंदर के झाग की तरह क्यों बैठ रहा है? अंदर की कहानी बताएंगे आपको आज प्रोग्राम में। जी आज की जेहित बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल हमारा कराची के ज़िमनी इंतखाब के मुतालिक है। एक वोटिंग तो कराची में हुई, एक ऑनलाइन वोटिंग हमने जी फारूकी के अकाउंट से की है। आप इस अकाउंट पर जा सकते हैं और बता सकते हैं कि कराची के ज़िमनी इंतखाब में कौन जीतेगा। MQM जीतेगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतेगी, या फिर आपने PTI को वोट देना था, उम्मीदवार के ना होने की वजह से आप वोट नहीं दे पाए। और अब बढ़ते हैं अपनी आज की बिग स्टोरी की जानिब। पनामा लीक्स के इंकशाफात के बाद पाकिस्तान की सियासत में भौचाल आ चुका है और अब पनामा लीक्स का तूफान आला ऐवान तक पहुंच गया है। कानूनी काम उन बच्चों ने नहीं किया। उनका हर एसेट जो है वो कानून के मुताबिक है। यहां से पैसा हुंडी के जरिए बाहर भिजवा रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग में खुद मुलव्वस हैं, बाहर इनके बच्चों की अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज हैं। इंशाल्लाह मेरी बारी आएगी, मैं तो आपको नहीं छोड़ूंगा। मेरे पास इतना वक्त नहीं कि हर रोज इल्जामात की अलगार करने वालों को जवाब दूं। एक पाई भी किसी बैंक से हमारा कोई डिफॉल्ट नहीं है। कुछ लोग अपने सियासी मकासद के लिए मुझे और मेरे खानदान को निशाना बना रहे हैं। आज मैंने एक आला सतही अदालती कमीशन कायम करने का फैसला किया है। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने इंक्वायरी कमीशन का ऐलान तो किया, लेकिन PTI समेत तमाम ओपोजिशन ने इंक्वायरी कमीशन को जूते की नोक पे रखे ठुकरा दिया है। और अब यूं मालूम होता है कि सब मियां साहब से एक ही मुतालबा कर रहे हैं कि इतनी न बढ़ा पाकिए दामा की हिकायत, दामन को जरा देख, जरा बंदे क़बा देख। इस वक्त अपोजिशन के पास 3 ऑप्शंस या 3 बड़े रास्ते ही बचे हैं। एक पार्लियामेंट का रास्ता जिसे वो आज इख्तियार कर रही है। इस वक्त पार्लियामेंट में बड़ी गर्मा गर्म बहस चल रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना मुतालबा सामने रखा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना मुतालबा सामने रख रही है पनामा लीक्स को लेके। दूसरा ऑप्शन अपोजिशन के पास आला अदलिया का दरवाजा खटखटाने का है और तीसरा ऑप्शन अवाम की अदालत में जाने का है, जिसे बाकी अपोजिशन शायद इतनी जल्दी न अपनाना चाहे, लेकिन तहरीक इंसाफ जरूर
ضرور برقرار ہے کہ تیسرے آپشن یعنی کہ عوام کی عدالت میں جایا جائے. آخر اپوزیشن کی متحدہ اور فائنل اسٹریٹجی کیا ہوگی یہی جاننے کے لیے اسلام آباد وہاں سے مجھے جوائن کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر ممتاز رہنما سینیٹر فیاض اللہ بابر صاحب. السلام علیکم سینیٹر صاحب, بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. پیپلز پارٹی نے مطالبہ کیا کہ ایک انٹرنیشنل کمیشن بنایا جائے, انٹرنیشنل آڈٹ کروایا جائے. پی ٹی آئی کا مطالبہ تھوڑا سا مختلف سامنے آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں لوکل کمیشن ہی بنایا جائے. تو بظاہر تو اپوزیشن متحد نظر آتی ہے حکومت کے خلاف, لیکن کہیں نہ کہیں ابھی بھی دراڑ ہے مطالبات میں. دیکھیے جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو طوفان ہے پاناما لیکس کا, یہ تھمنے والا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف پاکستان کا نام نہیں ہے, پاکستان کے لیڈران کا نام نہیں ہے, یہ دنیا کے کئی ممالک کے لیڈران جس میں شامل ہیں. وہ تقریباً 10 وزرائے اعظم اور ہیڈز آف اسٹیٹ کے نام آ رہے ہیں, اور آئس لینڈ کے وزیر اعظم نے تو 2 دن کے اندر استعفیٰ بھی دے دیا ہے. کئی ممالک میں تحقیقاتی کمیشن بن گئے, تو یہ تھمنے والا نہیں ہے. اس وقت جو ہمارے سامنے ایشو ہے وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کی فیملی کا نام آیا, ان کا نام آیا, تو انہوں نے بجائے اس کے کہ الزامات کا جواب دیتے, انہوں نے دوسری سیاسی جماعتوں کو الزام دینے شروع کیے. پاکستان پیپلز پارٹی پر بھی الزام لگایا کہ 70s کی گورنمنٹ میں انہوں نے یہ کیا تھا, 80s میں یہ کیا تھا, اور اب عمران خان پر بھی لگایا. یہ ایشو جو ہے, یہ میرا کہنے کا مطلب کہ تھمنے والا نہیں ہے. ناؤ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. آپ نے کہا کہ مختلف تجاویز سامنے آئی ہیں. جو بھی تجویز سامنے آئے کہ اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے, میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کی جو تجویز ہے کہ وہ ایک انکوائری کمیشن بنا رہے ہیں, اس کا فائدہ نہیں ہوگا. فائدہ اس لیے نہیں ہوگا کہ انکوائری کمیشن کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی. مثلا آپ دیکھیے, اسی حکومت نے ماڈل ٹاؤن لاہور کے واقعے میں انکوائری کمیشن بنایا تھا, ایک انکوائری کمیشن بنا تھا. بٹ دا کوشچن از کہ اپوزیشن متحد ہے کہ سرکاری انکوائری کمیشن نہیں تسلیم کرنا, لیکن وہ حکومت کے پاس پھر آپشن کیا رکھ رہی ہے, وہ آپشن ڈیوائیڈڈ ہیں. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ انٹرنیشنل کمیشن, انٹرنیشنل آڈٹ ہو, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ لوکل کمیشن ہی ہو چیف جسٹس کی سربراہی میں. تو حکومت اگر آپ کے ماننے پر بھی آئے تو کس کی مانے, پیپلز پارٹی کی مانے یا پی ٹی آئی کی مانے؟ اس پر تو بات ہو سکتی ہے کہ اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے, لیکن جو انکوائری کمیشن حکومت بنا رہی ہے اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی. یہ نہیں ہے کہ انکوائری کے اندر جو ممبران ہیں وہ کریڈیبل نہیں ہے, میں یہ نہیں کہتا. میں یہ کہتا ہوں کہ انکوائری کمیشن کریڈیبل نہیں ہوگی. سو ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. پی ٹی آئی نے مطالبہ کیا ہے کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں ہو, ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشن نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل فورینسک سے کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ بہتر طریقہ یہ ہوگا کہ معاملہ جیسے آپ نے خود کہا کہ ایوان بالا میں قومی اسمبلی میں پہنچ گیا ہے, ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی ہو جس میں اپوزیشن کے اور حکومت کے برابر کے نمائندے ہوں. یہ معاملہ اس کے سپرد کیا جائے اور وہ کنٹینیوسلی اس معاملے کو دیکھے, اور ان کے ماتحت تمام ریاستی ادارے اس کا حکم ماننے کے پابند ہوں, اور ان کو اس بات کی اجازت ہو اور اختیار ہو کہ فورینسک ایکسپرٹس کے ذریعے تحقیقات کرائیں, تاکہ یہ نہ ہو کہ صرف ایک پارٹی یا ایک لیڈر کو نشانہ بنایا جائے. لیٹ ایوری تھنگ کم آؤٹ کلین. تو یہ اس صورت میں نہیں ہوگا کہ آپ انویسٹیگیشن کمیشن بنا دیں, کیونکہ اس کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. سینٹر صاحب آپ ایک اور آپشن دے رہے ہیں, آپ ایک اور آپشن دے رہے ہیں کہ ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی بنائی دی جائے کہ جس میں تمام ریاستی ادارے بشمول فوج, ان کے نمائندے وغیرہ بھی شامل ہوں, یا وہ ہیلپ آؤٹ کریں اس کمیٹی کو؟ نو, میں نے نہیں کہا کہ فوج کے نمائندے شامل ہو. فوج ہیز گاٹ نتھنگ ٹو ڈو. لیکن جب آپ نے کہا کہ تمام ریاستی ادارے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پارلیمنٹری کمیشن ہو, دونوں ہاؤسز کا ہو, سینٹ کا اور قومی اسمبلی کا, برابر کے نمائندے ہوں قومی اسمبلی کے, اپوزیشن کے اور گورنمنٹ کے, اور یہ کمیشن کے ماتحت ہوں ریاست کے ادارے, ریاست کے تمام ادارے جواب دہ ہوں. مثلا یہ کمیشن پوچھے ایف بی آر سے یا کسی اور ادارے سے کہ یہ پیسہ کیسے ٹرانسفر ہوا تھا ان آف شور کمپنیز میں. یہ انویسٹیگیٹ کیا جائے کہ جب یہ پیسہ, ہو سکتا ہے کہ آف شور کمپنیز بالکل قانونی ہو, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ساری کی ساری غیر قانونی ہوگی. اگر قانونی ہے اور قانونی بزنس کے لیے اس کا قانون اجازت دیتا ہے, تو سوال یہ پیدا ہوگا کہ یہ پیسہ کیسے ٹرانسفر ہوا,
وہ پیسہ کا کہاں سے آیا تھا اور وہ پیسہ جو اب بزنس میں انویسٹ ہو رہا ہے اور ایسیٹس بن رہے ہیں کیا وہ ایسیٹس پاکستان میں ڈکلیئر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے بفور دا ٹیکسیشن اتھارٹیز یا پارلیمنٹری الیکشن کمیشن کے سامنے اگر کوئی پارلیمنٹرین انوالوڈ ہے. تو یہ میں نہیں کہتا کہ فوج اس کمیشن کا حصہ ہو, میں کہتا تمام ادارے اس پارلیمنٹری کمیشن کے ماتحت ہوں اور جواب دہ ہوں. ٹھیک ہے, جا کے آپ نے ایک اور آپشن دے دی, آپ نے ایک اور درمیان کا راستہ دے دیا ہے کہ ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیشن بنایا جائے, لیکن یہ ساری آپشن ظاہر ہے اپوزیشن حکومت کے سامنے رکھ رہی ہے, قومی اسمبلی میں بھی, قومی اسمبلی سے باہر بھی. لیکن پھر بھی یہ فرمائیے کہ اگر حکومت اسی انکوائری کمیشن کو چیف جسٹس کے ماتحت کر دیتی ہے تو پیپلز پارٹی کو قابل قبول ہوگا؟ وہ انکوائری کمیشن, دیکھیے انکوائری کمیشن کا اپنا ایک ٹرم مینڈیٹ ہوتا ہے جو ایکٹ آف 1956 ہے, اس کے تحت انکوائری کمیشن جو ہوتا ہے اس کا اپنا مینڈیٹ ہوتا ہے. جی, پارلیمنٹری کمیشن جب بنے گا اس کا اپنا اوور رائڈنگ مینڈیٹ ہے اور پاورز ہیں. تو پارلیمنٹری کمیشن بننے کے بعد انکوائری کمیشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ ڈپلیکیشن آف ایفرٹ ہے, پارلیمان کے ذریعے ہونا چاہیے, ورنہ یہ بات پوائنٹ نوٹڈ. سینٹر صاحب اب یہ فرما دیجیے گا کہ اگر حکومت ان تمام آپشنز میں سے اپوزیشن کی کوئی بھی نہیں مانتی تو پی ٹی آئی نے تو کہہ دیا ہے کہ پھر وہ عوام کے پاس جائیں گے, سڑکوں پہ جائیں گے. پیپلز پارٹی نے ایسا کچھ واضح نہیں کہا. پیپلز پارٹی کا آپشن کیا ہوگا؟ مجھے اس صورت میں خدشہ ہے کہ اگر وزیر اعظم صاحب اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر اس کا حل نہیں نکالیں گے تو پارلیمان اور سول حکومت اور وزیر اعظم صاحب بہت ہی کمزور ہو جائیں گے. اور کمزور اس لیے ہوں گے کہ لوگوں کی نظروں میں یہ ہوگا کہ الیکٹڈ نمائندے, حکومت, وزیر اعظم اور تمام پارلیمنٹ کے لوگ جو ہیں وہ دلچسپی نہیں لیتے. وہی بات انڈرمائن دا کانسٹیٹیوشن. جی, سینٹر فرت اللہ سمجھتا ہوں. سینٹر فرت اللہ بابر صاحب, بہت شکریہ آپ وقت دینے کے لیے. اور وہی بات کہہ رہے تھے کہ اگر حکومت اپوزیشن کی نہیں مانتی تو پھر اپوزیشن کی ساکھ ہی خطرے میں پڑ جائے گی, جیسا کہ میں نے بھی اس سیگمنٹ کے آغاز میں کہا تھا. پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, لیکن پاناما لیکس کے اسی طوفان کو مزید ڈسکس کریں گے جو اپوزیشن نے قومی اسمبلی میں اور سینٹر فرت اللہ بابر نے میرے پروگرام میں آپشن سامنے رکھی ہے. ان کا جواب لیں گے حکومت کے سینٹر مشاہد اللہ خان صاحب سے. جی ویلکم بیک. پاناما لیکس کا طوفان اعلیٰ ایوان تک پہنچ گیا ہے. اس وقت گرما گرم اجلاس قومی اسمبلی کا جاری ہے. مختلف تجاویز سامنے آ رہی ہیں اپوزیشن کی طرف سے. پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ انٹرنیشنل کمیشن بنایا جائے, انٹرنیشنل آڈٹ کروایا جائے. پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں لوکل انکوائری کمیشن بنایا جائے, اور اگر حکومت ایسا نہیں کرتی تو پھر سڑکوں پر بھی نکلے گی. پاکستان تحریک انصاف عوام کی عدالت میں جائے گی. اب سے کچھ دیر پہلے سینٹر فرت اللہ بابر پاکستان پیپلز پارٹی کے, انہوں نے میرے پروگرام میں ایک نئی آپشن دی ہے کہ حکومت ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیشن بھی قائم کر سکتی ہے انویسٹیگیشنز کے لیے. کیا حکومت کو ان آپشنز میں سے کوئی ایک قابل قبول ہوگا؟ یہ جواب تو ہم لیں گے, لیکن پہلے آپ کو دکھاتے ہیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس آج شروع ہونے سے پہلے پاناما لیکس کی انویسٹیگیشن کے متعلق مختلف جماعتوں کے رہنماؤں کا کیا کہنا تھا. ظاہری سی بات ہے کہ آئس لینڈ کے وزیر اعظم تو مستعفی ہو گئے اس ایشو کے بعد, اور ہمارے وزیر اعظم صاحب نے عوامی دباؤ جتنا تھا اور پوری قوم سوال کر رہی تھی, اس میں انکوائری کمیشن کا اعلان کیا. ریٹائرڈ جج اپنی مرضی سے بٹا کہ اس طرح نہیں ہوگا. اس کی کریڈیبل انویسٹیگیشن کرائی جائے, اور وہ کریڈیبل انویسٹیگیشن ایک جوڈیشل کمیشن نہیں کر سکتا. اٹ شوڈ بی اے پارلیمنٹری کمیٹی which should investigate this matter and submit a report to the parliament. اور اس کے اوپر پھر ڈیسیشن ہونا چاہیے پارلیمنٹ کا کہ وہ کیا ڈیسیشن لیتے ہیں. اگر کسی نے کوئی رانگ ڈوئنگ کی ہے تو اس کا بالکل احتساب ہونا چاہیے, لیکن ہماری وزیر اعظم کے بارے میں کوئی اس کے اوپر وہ نہیں ہے اعتراض, یا کوئی انہوں نے اس پہ الزام نہیں ہے کہ وزیر اعظم نے خود کوئی چیز کی ہے. جوڈیشل کمیشن بن جائے تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. جو بھی بات ہوگی باقی دوستوں کو بھی چاہیے جن کے نام آئے ہیں وہ بھی اپنے اس میں شامل ہوں. اور جو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی, اس میں تو چھپی چھپائی کوئی بات ہی کو نہیں ہوگی انشاءاللہ. مختلف جماعتوں کے رہنماؤں کی گفتگو میں بھی آپ نے سنا. سلیم مانڈوی والا صاحب جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے, انہوں نے بھی وہی بات کی جو اب سے کچھ دیر پہلے سینٹر فرت اللہ بابر صاحب نے میرے پروگرام میں کی کہ ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیشن یا کمیٹی بھی تشکیل دی جا سکتی ہے. حکومت کو کون سا آپشن قابل قبول ہوگا, جواب لینے کے لیے چلیں گے اسلام آباد, جہاں سے مجھے جوائن کر رہے ہیں نون لیگ کے سینئر ممتاز رہنما سینٹر مشاہد اللہ خان صاحب. السلام علیکم سینٹر صاحب, بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. اور یہ فرمائیے گا کہ 2-3 آپشن سامنے آئی ہیں قومی اسمبلی میں بھی
اور اب کچھ دیر پہلے میرے پروگرام میں بھی ایک قومی اسمبلی میں آئی ہے کہ یا تو انٹرنیشنل کمیشن بنایا جائے, انٹرنیشنل آڈٹ کروایا جائے. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں انکوائری کمیشن بنا دیا جائے یا پھر حکومت جوائنٹ پارلیمنٹری کمیشن یا کمیٹی بنائے گی. کیا کرے گی سر حکومت؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس سوال کا جواب دینے سے پہلے ایک آدھ منٹ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آف شور کمپنی پہ جو اتنا شور و غوغا مچایا ہوا ہے اور جو بہت بڑا ہنگامہ ہے کیوں برپا پوری دنیا میں, چونکہ ایک لیک ہوئی ہے. اچھا, اس لیک میں یہ ہے کہ جی لوگوں کی آف شور کمپنیاں ہیں. آف شور کمپنیوں کی کئی قسمیں ہوتی ہیں, کچھ میں آپ کے اپنے نام سے ہوتی ہیں, کچھ میں آپ ٹائٹل چھپاتے ہیں. اچھا, اب بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کے 2 بچے جو 20-20, 22-22 سال سے باہر تھے ان کے نام پہ ہیں, اور انہوں نے بلکہ یہ لیک سے پہلے بھی کہا ہوا ہے کہ یہ ہماری کمپنی ہے. اور اس کے 2 مقاصد ہوتے ہیں. ایک یہ کہ لائبلٹی اپنی وہ کم ہو جاتی ہے, نمبر 2 یہ ہے کہ ٹیکس دینا ضرور پڑتا ہے لیکن کم دینا پڑتا ہے. جی اچھا, یہ پاکستان میں بے شمار ہیں. مثلاً آف شور پی آئی اے کی مجھے پتا ہے کہ 15 کے قریب پی آئی اے کی آف شور کمپنیاں ہوں گی. جو روزویلٹ ہوٹل ہے وہ بھی ایک آف شور کمپنی کے نام سے ہے. اسی طرح دنیا میں جتنے شپس ہیں ہر سینٹر مشاہد اللہ خان صاحب, آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں. آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ پی آئی اے کے نام سے کئی آف شور کمپنیاں کام کر رہی ہیں پی آئی اے کے معاملات کے حوالے سے, اور روزویلٹ ہوٹل. میں تو اس سے بڑی بات کروں, میں اس سے بڑی بات کرتا ہوں. میں جس جگہ پہ بیٹھا ہوا بات کر رہا ہوں نا, ان کے مالکان کی بھی ہیں, اور اس میں کوئی حرج نہیں سمجھتا. ان کے بھی ہیں اور بھی لوگوں کی ہیں. آف شور کمپنیاں ہونا کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے. لیکن آپ جو سرکاری اداروں کی بات کر رہے ہیں مشاہد اللہ خان صاحب, یہ پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ پی آئی اے اینڈ روزویلٹ ہوٹل کے بارے میں بات کر رہے ہیں. جی میں کہہ رہا ہوں روزویلٹ ہوٹل کے پیچھے آف شور کمپنی ہے. آف شور کمپنی ہونا کون سی ایسی بڑی بات ہے؟ دنیا میں لاکھوں کروڑوں آف شور کمپنیاں ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ جتنے شپس چل رہے ہیں ان کو جو کمپنیاں خریدتی ہیں ہر شپ کے پیچھے ایک آف شور کمپنی ہوتی ہے. اچھا, اب اس پہ یہاں پہ اب میں آتا ہوں آپ کے سوال پہ. جی, اب بات جناب شور و غوغا مچ گیا کہ جو آف شور کمپنیاں, بھائی پرائم منسٹر صاحب جو ہیں ان کے نام سے تو کچھ نہیں ہے. اور میں اسپیشلی پیپلز پارٹی کے لوگوں کی اوپر حیران ہوں کہ جب وہ اس پہ یعنی کہ تقریریں کر رہے ہیں لمبی لمبی, مذائقہ اڑا رہے ہیں, تو اصل میں یہ تقریر نواز شریف یا پی ایم ایل این کے خلاف نہیں کر رہے, یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف کر رہے ہیں. اس لیے کہ ان کی ہے, نواز شریف کی نہیں ہے. انہیں معلوم نہیں ہے یہ منہ سے کہہ رہے ہیں. اگر یہ کوئی بہت بری چیز ہے تو پھر یہ ساری آپ کی تقریریں جو آپ نواز شریف کو سامنے رکھ کے اپنے سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں. اصل میں یہ تقریر جو ہے یہ بے نظیر بھٹو کے خلاف ہے. ٹھیک ہے, یہ رحمان ملک کے خلاف ہے, یہ اس کے بھانجے کے خلاف ہے. آپ کی بات اگر تسلیم کر بھی لی جائے تو پھر یہ بتائیے کہ حکومت مان لے پیپلز پارٹی کی بھی دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا, انٹرنیشنل کمیشن بنا دے. میں تو اس سے آگے بڑھ کے کہتا ہوں پیپلز پارٹی کی میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی اس وقت سندھ میں حکومت ہے. 70 سے زیادہ ان کے افسران اور ان کے لیڈران اور ان کے وزرائے کرام انہوں نے بیل بفور اریسٹ کی اور کرائی ہوئی ہیں. وہ اس ملک سے بھاگے ہوئے ہیں. ان کے جو ماڈل پکڑی گئی ہیں یان علی, ان کو بریف کرانے زرداری صاحب کے سیکٹری آئے تھے. لانچوں میں فورن کرنسی پکڑی جا رہی ہے. ان کے وزیر کبھی دبئی سے بھاگ کے لندن جا رہے ہیں, کبھی کینیڈا جا رہے ہیں. سینیٹر صاحب, اپوزیشن آج قومی اسمبلی میں یہی کہہ رہی ہے کہ پاناما لیکس کا جواب الزام کی صورت میں نہیں ہونا چاہیے. دولت کو لوٹ رہے ہو. سینیٹر صاحب, کمپنی بنانے کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے. سینیٹر صاحب, قومی اسمبلی میں اپوزیشن آج یہی مچا رہے ہیں. جی عمران خان صاحب شور مچا رہے ہیں. عمران خان صاحب, میں یہ سمجھتا ہوں اسپتال بالکل ایک علیحدہ چیز ہے, اس کے لیے میں نے بھی چندہ دیا ہوا ہے, آپ نے بھی دیا ہوگا, وہ خیراتی ادارہ ہے. لیکن عمران صاحب ٹوسٹ کرتے ہیں ہمیشہ اور غلط بیانی کرتے ہیں کہ ایک آدمی میں اپنی دولت آف شور کمپنی میں لگاؤں یا کہیں لگاؤں یا ورجن آئرلینڈ میں لگاؤں, میرا اختیار ہے. لیکن جو میرا اور آپ کا پیسہ ہے, جو خیرات کا پیسہ ہے,
वो किसी को कोई हक नहीं है, किसी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सेनेटर साहब, यही शोर तो अपोजिशन कौमी असेंबली में मचा रही है कि पनामा लीक्स का जवाब इल्जामात की सूरत में नहीं दें। मेरे सवाल का जवाब अभी तक नहीं आया। इल्जामात की बात नहीं है, मुझे बताएं। सेनेटर साहब, मेरे सवाल का जवाब अभी तक नहीं आया। मेरे सवाल का जवाब अभी तक नहीं आया कि कौन सी ऑप्शन हुकूमत कबूल करेगी। देखें, बात यह है, हुकूमत ने जो करना था प्राइम मिनिस्टर साहब ने, यानी उसकी जरूरत नहीं थी मेरे लिहाज से, इसके बावजूद ठीक उन्होंने एक कमीशन बना दिया। अब वो कहते हैं जी हाजिर सर्विस होना चाहिए। बल्कि कल तक जो हाजिर सर्विस थे, क्या आज उनके दिमाग में या उनके किरदार में कोई तब्दीली वाकया हो गई है? कल तक तो वो बड़े आपके नजदीक ईमानदार थे, आज आप उनकी ईमानदारी पर शुबा कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का जज है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब हमसे बात कर रहे थे और वाज़ेह हो गया उनकी बात से कि हुकूमत अपोजिशन की कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं है। उधर अपोजिशन का रवैया ये है कि पनामा लीक्स में 250 पाकिस्तानियों के नाम शामिल हैं, लेकिन सिर्फ नवाज शरीफ साहब के बारे में ही सवाल उठाया जा रहा है। इसके मुतालिक यही कहा जा सकता है अपोजिशन के लिए कि अक्स कोई हो, खद्दो खाल तुम्हारे देखूं, बज़्म कोई हो मगर बात तुम्हारी निकले। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम जिक्र करेंगे NA 245 का। वेलकम बैक। कराची में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात से जो अब तक की खबरें मौसूल हो रही हैं वो MQM के लिए खुशी का पैगाम लेके बैठी हैं और सूरत हाल ये है कि MQM के लिए जीत की खबर आने को है। कराची में अब तक के नतायज के मुताबिक एक बार फिर जीत का हुमा MQM के सर सजने को है और इस जीत को गिरती, टूटती और बिखरती MQM का अपने मुखालिफिन पर कारी वार तस्वुर किया जा रहा है। तमाम तर इल्जामात मुत्तहिदा कायद पर आयद पाबंदी हो या तमाम तर सियासी जोड़ तोड़, भत्ताखोरी का इल्जाम हो या रॉ से ताल्लुकात, ऐसे संगीन इल्जामात कराची में बदअमनी फैलाने में किरदार हो या मुस्तफा कमाल और दीगर रहनुमाओं की सूरत में दाग जुदाई, अलगर्ज अपनों की बेवफाई, गैरों की कज अदाई, सब कुछ बरूए कार आया मगर ये सब वार बेकार दिखाई देने लगे हैं। और यूं दिखाई दे रहा है कि जैसे MQM कह रही हो, गमे जहां हो गमे यार, हो के तीरे सितम जो आए आए के हम दिल कुशादा रखते हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अगर NA 245 और PS 115 में आज हतमी तौर पे जीत चाहती है तो ये जीत उसके लिए नई नहीं होगी, क्योंकि इसी सीट पे NA 245 की मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 1988 से जीतती चली आ रही है। अगर हालिया माजी का जिक्र किया जाए तो 2013 में यहां से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के MNA रेहान हाशमी 1,15,000 से ज्यादा वोट लेके जीते थे। 8 फरवरी 2008 को फरहत मोहम्मद खान 1,49,000 से ज्यादा वोट लेके जीते थे और अक्टूबर 2002 में होने वाले आम इंतखाबात में कंवर खालिद यूनुस 51,696 वोट लेकर यहां से जीते थे। लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लिए इस NA 245 की मखसूस सीट से वोट्स का तनासुब काफी ऊंचा नीचा होता रहा है। 2002 से मुकाबला किया जाए अगर 2008 का तो 97,000 से ज्यादा वोट पड़े थे। ये वोटों की ज्यादती थी जो 2002 से के मुकाबले में 2008 में ज्यादा हुए थे और 2008 के साथ अगर 2013 का मुकाबला किया जाए तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को 33,000 कम वोट पड़े थे। तो फ्लक्चुएशंस चलती रही हैं, आज भी टर्नआउट कम रहा है, लेकिन उस टर्नआउट के कम रहने में बहुत से फैक्टर्स हैं। मुस्तफा कमाल साहब का सियासी दबाव बहुत बड़ा फैक्टर है जिसने शायद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वोटर्स को कहीं ना कहीं पाबंद किया हो कि वो आज वोटिंग के लिए ना निकले। इसके अलावा आज आम तातील नहीं थी, ये भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है। और इस टर्नआउट में PTI के वोटर्स का भी बड़ा किरदार है कि अगर PTI का कोई कैंडिडेट होता तो उसको वोट डालने के लिए PTI का वोटर निकलता, लेकिन चूंकि PTI का कैंडिडेट प्यारा हो गया मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को तो इसलिए भी वोटर्स के टर्नआउट पे काफी फर्क पड़ा। लेकिन हमारा आज का सवाल
मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की सिर्फ आज की इंतखाबी जीत के हवाले से नहीं है। हमारा सवाल माजी की और मुस्तकबिल की सियासी जीत के हवाले से होगा कि क्या एक और इंतखाबी कामयाबी मुस्तकबिल में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लिए कोई सियासी मजबूती की जमानत दे सकती है। सवाल लेके चलेंगे हम 90, जहां पर मुझे कमाल मलिक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के उम्मीदवार ज्वाइन कर रहे हैं। आपको इनिशियली मुबारकबाद हो, इस वक्त तक जो रिजल्ट आ रहा है उसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट आप लीड कर रहे हैं, लेकिन अगर हतमी तौर पे आप जीत जाते हैं कमाल मलिक साहब, आप वाकई कोई कमाल दिखा देते हैं आज, तो क्या मुस्तकबिल में मुत्तहिदा को सियासी मजबूती मिलेगी? आप प्लीज अस्सलाम वालेकुम, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपना क्वेश्चन आप रिपीट करें, मैं नहीं समझ पाया आपका क्वेश्चन। जी, मैं सवाल ये करने जा रही हूँ कि में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है मुझे। जी, मैं आपके लिए सवाल रिपीट कर देती हूँ कि आज की इंतखाबी कामयाबी में अगर आप कमाल दिखा देते हैं तो क्या आइंदा के लिए भी मुत्तहिदा की सियासी मजबूती की जमानत समझा जाए इस एक और इंतखाबी कामयाबी को? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे इस टॉपिक पे बात करने का मौका फराहम किया। देखिए, हमारी जो सियासी मजबूती और मुस्तकबिल करीब की जो आप बात कर रही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात गुज़िश्ता 30 सालों से 32 सालों से इस शहर में, इस मुल्क में पॉलिटिक्स कर रही है और हम ग्रेजुअली हमारी सियासत आप देखें 1987 के पहले लोकल बॉडीज के इलेक्शन और उसके बाद गुज़िश्ता 2015 के लास्ट जो बल्दियाती इलेक्शन हुए थे 5 दिसंबर को, उसमें आप देखिए ग्रेजुअली जो है वो हमारी मजबूती दुनिया देख रही है। तो इसमें ये बाई इलेक्शन को देख के आप, मैं ये नहीं कह सकता आपको कि जी वो कि हम मजबूती की तरफ जा रहे हैं, हम तो ग्रेजुअली हम मजबूती की तरफ जा ही रहे हैं। हमारी जमात पहले महाजिर कम्युनिटी होती थी, फिर हमने उसको मुत्तहिदा कम्युनिटी में कन्वर्ट किया, हम पूरे लेकिन कमाल मलिक साहब, मेरा सवाल जो अभी हालिया दिनों में, बल्कि हालिया कुछ महीनों में, खासतौर पर कराची ऑपरेशन के हवाले से MQM की जो सफरिंग्स है मुबैना तौर पे उनके हवाले से है, और खास तौर पे जो आजकल एक सियासी कमाल का दबाव है, तो क्या आपकी कमाल की कामयाबी उस सियासी कमाल के दबाव को कम कर सकेगी? देखिए, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि MQM की ये रीत रही है, रिवायत रही है कि MQM ने हमेशा आजमाइश के मौके पर साबित कदमी का मुजाहरा किया। MQM के सपोर्टर, MQM के कारकुनान, MQM के हमदर्द कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन से मोहब्बत करने वाले लोगों ने हमेशा ऐसे मौके पर बहुत ज्यादा हमदर्दी, बहुत ज्यादा मोहब्बत का इजहार किया और अल्हम्दुलिल्लाह ये गुज़िश्ता 1 महीने से या 35 दिनों से, 40 दिनों से जो तमाशा इस शहर में हो रहा है और जो कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन की किरदार कशी की जा रही है, समझने वाले और समझाने वाले शायद ये समझ रहे थे कि इससे पता नहीं क्या हो जाएगा, महाजिर कौम अल्ताफ हुसैन से दूर हो जाएगी, MQM से दूर हो जाएगी। लेकिन आपने 18 मार्च का प्रोग्राम आपने देखा, लास्ट जो हमारा यौम तासिस जिना ग्राउंड में था, वो गुज़िश्ता 20-22 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। लाखों लोग इस जलसे में शरीक थे, हत्ता कि जिना ग्राउंड में तेल धरने की जगह नहीं थी, उसके अलावा इतराफ की जो शाराएं थी वो लाखों लोगों से भरी पड़ी थी। और आप मतलब किसी भी तौर से कोई भी शख्स ये बात नहीं कह सकता कि इन प्रोपेगेंडे से, इन इल्जामात से, इन किरदार कशी से, इन तोहमतों से अल्ताफ हुसैन की जात पर कोई असर पड़ा। महाजिर, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के उम्मीदवार यानी 2 से 45 के कमाल मलिक हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। एक छोटी सी ब्रेक शामिल करते हैं, लेकिन ब्रेक के बाद हम डिस्कस करेंगे कि PTI के उम्मीदवार की रातों रात तब्दीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कराची की सियासत में कितना बड़ा धचका है। खान साहब को लीडरशिप करना नहीं आती है। कोई शर्म करो, कोई हया करो। अंडर दुरैस या अंडर प्रेशर MQM ज्वाइन की है। तारीफ पेश हो रही है तो फिर वो बात अंदर की जरूर है, और अगर प्रेशर भी है तो वो बोलेगा थोड़ी कि हाँ मेरे को प्रेशर। 245 के इलेक्शन से मैं रिजाइन देता हूँ और कमाल साहब के हक में मैं बैठना चाहता हूँ। कोई शर्म करो, कोई हया करो।
कराची की सियासत में उस वक्त कल रात को इंतहाई हलचल मच गई, इंतहाई भौंचाल आ गया जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ज़िमनी इंतखाब के उम्मीदवार अमजदुल्ला खान ने रातों रात पार्टी तब्दील कर ली और पीटीआई को छोड़ के मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में शामिल हो गए। लेकिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की सियासत में कराची के लिए ये तब्दीली रातों रात नहीं आई, बल्कि एक हादिसात का, वाकयात का एक लंबा तसलसल है कि जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की कराची में मकबूलियत को नुकसान पहुंचा रहा है। 2013 के इंतखाबात में तहरीक इंसाफ ने 77 लाख वोट लेकर न सिर्फ पूरे मुल्क में अपनी धाक बिठा दी, बल्कि वो कराची समेत मुल्क भर में दूसरी बड़ी पार्टी बनकर उभरी और पहली दफा ये महसूस किया जाने लगा कि कराची में MQM का हक हुक्मरानी शदीद खतरे का शिकार है। तहरीक इंसाफ कराची की हुक्मरानी का ताज अपने सर पर सजाने का ख्वाब देखने लगी, मगर फिर तहरीक इंसाफ के अरमान आंसुओं में बह गए। NA 246 से कराची बल्दियाती इंतखाबात तक और अब NA 245 में उम्मीदवार की दस्तबरदारी ने तहरीक इंसाफ को शदीद धचका लगाया है। मेरे हिसाब से तो खान साहब को लीडरशिप करना नहीं आती है। वहाँ पे कोई आदमी अपनी पार्टी के साथ सिंसियर नहीं है, हर आदमी अपने मफादात के लिए वहाँ बैठा हुआ है। मुल्क की सियासत और कराची पर हुक्मरानी का ख्वाब देखने वालों के बारे में अब यूं कहा जाने लगा कि है कुल की खबर जिनको जुज की खबर गुम। लेकिन कराची में तहरीक इंसाफ की पै दर पै नाकामियां एकदम होने वाला हादसा नहीं, बल्कि तहरीक इंसाफ की कराची में दाखिली सियासत ने इस हादसे में यकीनी किरदार अदा किया। 2013 के इंतखाबात में टिकटों की तकसीम ने तहरीक इंसाफ के कराची किला में शगाफ डालने का आगाज किया तो रही सही कसर कराची में तहरीक इंसाफ को MQM की तरह मुनज़्ज़म न करके पूरी कर दी गई। इस्लामाबाद धरने में पार्टी कारकुनान में जो एतमाद पैदा किया था वो खत्म होता चला गया। NA 246 के इलेक्शन और बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की जानिब से हंगामा खेज इलेक्शन कैंपेन का नतीजा नाकामी की सूरत में निकला। इंट्रा पार्टी इलेक्शन ने जो इख्तलाफात पैदा किए उन्हें दूर करने की कोशिश ही न की गई। जस्टिस रिटायर्ड वजी और तस्नीम नूरानी से इख्तलाफात ने भी जलती पर तेल का काम किया और अब उम्मीदवार की दस्तबरदारी, शायद इसे ही कहते हैं, इस आशिकी में इज्जत सादात भी गई। अगर ये इक़्तिदार में आएंगे, इनको अगर पावर मिलेगी कराची के अंदर, तो शायद इनके जो वर्कर्स हैं वो कायद-ए-आज़म के मज़ार को भी बेच देंगे। इतने भूखे और इतने नंगे हैं ये लोग। इसी इशू पर बात करेंगे। पीटीआई के अली जैदी ने मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है और फिर मुझे ज्वाइन करेंगे अमजदुल्ला खान। अली जैदी, आपके पास मैं ये सवाल लेके आऊंगी, रिपोर्ट भी हमारी आपने सुन ली होगी। पीटीआई की ऑर्गेनाइजेशन नहीं है कराची में, वर्कर्स पे कंट्रोल नहीं है। 80 लाख वोट लिए थे 2013 में और अब मुश्किल से 80,000 वोटर्स भी नहीं रह गए कराची में। ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग आपने एक रिपोर्ट बनाई है। इन माय ओपिनियन थोड़ी सी वन साइडेड है, ठीक है, लेकिन ये आपने कैसे कहते हैं कि 80,000 वोट नहीं रह गए। चैलेंजेस हैं, नो डाउट चैलेंजेस हैं। पार्टी हमारी एक बिकॉज ऑफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन एक ट्रांजिशन से गुजर रही है। इंट्रा पार्टी जब इलेक्शन हो जाएंगे, क्लियर डायरेक्शन आ जाएगा तो फिर चले जाएगा। कराची पीटीआई अगर ऑर्गेनाइज नहीं होती तो इतनी बड़ी जो बल्दियाती इलेक्शन में जो कैंपेन देखी थी और इतने सारे कैंडिडेट्स खड़े हुए थे 90% प्लस की नशिस्तों पे, तो अगर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती तो ये किस तरह होता सारा। लेकिन अली साहब, अभी तक इंट्रा पार्टी इलेक्शन से नहीं हो सके और पिछले इंट्रा पार्टी इलेक्शंस में जो धांधली की खबरें सामने आई थी उन सबको लेके वर्कर्स पे कंट्रोल नहीं है और यही वजह है कि सिर्फ 6 घंटे पहले आपका एक वर्कर पार्टी छोड़ जाता है। अब वो देखिए, किसी की पार्टी में ज्वाइन करना और किसी का पार्टी छोड़ना, उससे इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मेरे ख्याल में कोई ताल्लुक नहीं है। या हर मंडे को और हर जुमेरात को लोग सिटिंग MNAs MPs छोड़ के जा रहे हैं मुस्तफा कमाल की तरफ MQM के। कहते हो आप लोग तो कहेंगे सबसे ज्यादा ऑर्गेनाइज पार्टी वो है, ये तो कोई सब कहते हैं पाकिस्तान में कि जी MQM बड़ी ऑर्गेनाइज पार्टी है, उनके लोग भी छोड़ के जा रहे हैं। किसी के छोड़ के जाने से एक इंस्टीट्यूशन को नुकसान, छोटी एक कोई 2 आदमी की कंपनी तो नहीं है, इतनी बड़ी माशाल्लाह ऑर्गेनाइजेशन होगी, किसी के जाने से
कोई अली आप मेरे साथ ही रहिएगा। अमजदुल्ला खान, आपसे मैं सवाल करना चाहूंगी। आपने कहा कि कोई दबाव, कोई प्रेशर नहीं था, लेकिन आपके वालिद साहब की जो कल रात वीडियो सामने आई है, वो कहते हैं कि उनके बेटे पे दबाव था, लेकिन उनका बेटा बोलेगा नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वालिद साहब के पास ये लोग आए थे सुबह, रात को पूरी टीम, और वालिद साहब ने जो है उनको, क्योंकि उनको चीज़ों का इतना पता नहीं था, तो उन्होंने अपने हिसाब से जो बयान दिया है वो इनके कहने के ऊपर दिया था। कोई उनके ऊपर कोई ऐसा चीज़ नहीं थी कि जो वो उन्होंने जो है मेरे कहने पे या कोई ऐसी चीज़ की थी। मेरे पर कोई दबाव नहीं है, कोई मेरे पर प्रेशर नहीं है। अच्छा, आप कह रहे हैं कि आपके वालिद साहब ने पीटीआई के लोगों के दबाव पर यह बात कही? पीटीआई के लोगों के कहने पे उन्होंने ये कही होगी, क्योंकि मैं उस वक्त था नहीं, तो इसलिए मुझे नहीं पता कि उस वक्त क्या चीज़ें सामने थी। क्योंकि पीटीआई के लोग जो हैं ये सब लोग घर पे आए थे और उनसे, मेरे वालिद साहब से उनकी मुलाकात हुई थी। लेकिन ये कि जो मुझे पता चला है कि वो, क्योंकि मेरा भी राब्ता नहीं हुआ था वालिद साहब से, तो उन्होंने जो बयान दिया है वो अपने उस पे दिया है, मतलब मेरे कहने पे या मेरे से कोई ऐसी बात नहीं हुई थी उनसे। अली साहब, आपने सुन लिया, अमजदुल्ला साहब कह रहे हैं कि आप लोगों के कहने पे उनके वालिद साहब ने बयान दिया। वरीदा, मैं जरा आपसे कुछ बात करना चाहूंगा। जी। जब आपके प्रोड्यूसर का फोन आया था, मैंने कहा था आप मुझे इस घटिया इंसान के साथ अब ना लीजिएगा, बात कीजिएगा। ऐसे अल्फाज अली साहब मैं आपसे गुजारिश करूंगी ना इस्तेमाल करें। ये ऑन एयर जा रहे हैं इस वक्त अल्फाज, और आपसे अलग ही बात की जा रही है। आपका अमजदुल्ला साहब से इंटरेक्शन नहीं करवाया जा रहा। मैं इनके वालिद के घर इसलिए गया था रात को ढूंढ के, पहली दफा निकाल के ढूंढ के, क्योंकि हम समझे कि खुदा ना खास्ता इनके ऊपर कोई हादसा ना हो गया हो, और वो भी परेशान थे, और हम सोचे कि पुलिस के पास तो नहीं जाना, कोई रिपोर्ट तो नहीं करानी, क्योंकि ये तो मोबाइल बंद करके 90 की गोद में जाके बैठ गए थे। ये अगर इस तरह, तो हम इसलिए वहां गए थे, परेशान, उनके वालिद भी परेशान थे। ठीक है तो अली जैदी साहब, मेरे पास वक्त भी खत्म हो गया। इस डिस्कशन को इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में कंटिन्यू रखेंगे। अमजद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आज सवाल हमने किया था कि कराची के ज़िमनी इंतखाब में कौन जीतेगा, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पीपल्स पार्टी, या आपने पीटीआई को वोट देना था। सबसे ज्यादा वोट इस वक्त ऑनलाइन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हक में है, और उसके बाद